अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक ख़बर आई है बड़ी इंटरेस्टिंग कि फ़रतुल्लाह बाबर जो पीडीएम के कैंडिडेट हैं केपीके से, इनकी जब कागजात नामज़दगी जमा कराने गए तो इनके पैसे कम पड़ गए थे और फिर वहाँ पर इलेक्शन ऑफिस में ही केपीके में पेशावर में चंदा करके फ़रतुल्लाह बाबर का जो फ़ीस है नामिनेशन पेपर्स की कागजात नामज़दगी की वो जमा कराई गई है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग एक ख़बर थी, सारे टीवी चैनल्स पर चली है, आपने भी सुनी होगी, देखी होगी। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा इंटरेस्टेड हुआ। मैंने कहा यार ये क्या हुआ। बहुत सारे लोग सवालात उठा रहे थे कि पता नहीं ड्रामा किया गया हो फ़रतुल्लाह बाबर की जानिब से या पीपल्स पार्टी की जानिब से शोहरत हासिल करने के लिए, या ऐसे क्या हुआ क्या, मतलब एक सस्पेंस एक ख़बर में था मेरे लिए भी, क्योंकि मैंने भी ख़बर पढ़ी। तो मैं इस ख़बर के पीछे फ़रतुल्लाह बाबर के पास पहुंच गया और फ़रतुल्लाह बाबर से मेरी मुलाकात हुई। मैंने उनसे मालूम करना चाहा। वो पहले तो अवॉइड कर रहे थे, नहीं बताना चाह रहे थे, हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे कि बस छोड़ दें। मैंने जब इसरार किया तो फ़रतुल्लाह बाबर ने, मैंने कहा कहानी क्या थी, क्यों पैसे कम पड़ गए थे, आप इतने बड़े पुराने सीनियर पार्लियामेंटेरियन रहे हैं और सेनेट में आप 2-3 दफ़ा सेनेट में आ चुके हैं, सेनेटर बन चुके हैं, तो आपको नहीं पता कि कागजात नामज़दगी की फ़ीस कितनी है सेनेट के लिए और कितनी होनी चाहिए। एक्सपेक्टेशन तो होती है ना, अंदाज़ा तो होता है। तो मैंने कहा कैसे नहीं पता होगा आपको। तो फ़रतुल्लाह बाबर ने फिर पूरी कहानी मुझे बता दी, वो आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, लेकिन डिटेल में जाऊँ तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूँगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, फ़रतुल्लाह बाबर ने जो कहानी बताई कि उनके पैसे कैसे कम पड़ गए थे, जो कागजात नामज़दगी जमा कराने के लिए फ़ीस के लिए जो पैसे थे वो कम कैसे पड़ गए थे। तो फ़रतुल्लाह बाबर ने कहा कि पहले जो गुज़श्ता 2018 के जो सेनेट इंतख़ाबात गुज़रे थे या उससे पहले भी, तो सेनेट इंतख़ाबात के लिए कागजात नामज़दगी जमा कराने की जो फ़ीस थी वो 2500 थी। ये फ़रतुल्लाह बाबर ने जो मुझे बताया। अब मैं तो ज़ाहिर है मुझे अंदाज़ा नहीं था कि 2500 रही है, क्योंकि मैंने कभी जमा तो नहीं कराई। लेकिन फ़रतुल्लाह बाबर से नहीं मैंने कभी मालूम करने की कोशिश की है, लेकिन उस वक़्त हो सकता है पता हो, लेकिन फिर वो ज़ाहिर है 3 साल गुजर जाते हैं, हम भी इस पर फोकस नहीं करते। तो फ़रतुल्लाह बाबर ने कहा कि 2500 फ़ीस होती है, माजी में होती थी। और मैंने अंदाज़ा ये किया, मुझे अंदाज़ा ये था, मैंने लाइट लिया, मैंने कहा चलो 2500 फ़ीस है और तो अब अगर बड़ी भी होगी तो 3000 होगी या 4000 होगी या 5000 होगी या 10,000 होगी, ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा तो नहीं होगी। तो मेरे जेब में 32,000 रुपये पड़े थे। तो मैंने कहा कि मैंने सोचा कि 32,000 तो बहुत हैं और ये गाड़ी के फ्यूल के लिए भी, वो खाने पीने के लिए भी, जो भी खर्चा वर्चा छोटा मोटा आता है तो उसके लिए बहुत है। 32,000 रुपये जेब में पड़े थे और मैं चला गया कागजात नामज़दगी जमा कराने इलेक्शन ऑफिस पेशावर में, केपीके के इलेक्शन ऑफिस में। मेरे साथ पार्टी के जो दोस्त थे, कुलीग थे, रहनुमा थे केपीके के, वो भी मेरे साथ थे। मैंने एक नशस्त के लिए जमा कराने थे कागजात नामज़दगी, टेक्नोक्रेट की नशस्त के लिए। तो मैं वहाँ पे जब जा रहा था तो या पहुँच गया था, तो उसके बाद चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का मुझे टेलीफ़ोन आया। ये बाबर साहब की ज़ुबानी जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो उन्होंने मुझे बताया है। और ये मेरा ख़्याल है कहानी किसी भी टीवी चैनल पे या किसी वीलाग में आपने नहीं सुनी होगी, क्योंकि बाबर साहब ने किसी से शेयर ही नहीं की। तो ये उनकी ज़ुबानी है, तो इसलिए ये ऑथेंटिक चीज़ है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो बाबर साहब ने कहा कि मुझे फ़ोन किया चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने, और उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि आप ऐसा करें कि टेक्नोक्रेट की नशस्त पर तो आप करा ही रहे हैं कागजात नामज़दगी जमा, लेकिन इसके साथ साथ आप जनरल की नशस्त के लिए भी कागजात नामज़दगी जमा करा दें, यानी 2 नशस्तों पर करा दें, एक पर नहीं बल्कि 2 नशस्तों पर। तो ये हंगामी तौर पर बाबर साहब ने कहा कि हंगामी तौर पर चेयरमैन का, पार्टी के चेयरमैन का बिलावल भुट्टो जरदारी का टेलीफ़ोन जब आया कि 2 नशस्तों पर कराने हैं, तो मैंने फिर
2 فیس جمع کرانی تھی الگ الگ۔ ٹیکنوکریٹ کے لیے جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے تھے اس کے لیے فیس الگ جمع کرانی پڑی، اور پھر جنرل نشست کے لیے جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے پڑے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے حکم پر، تو وہ الگ کرانے پڑے۔ تو پہلے ایک ہی نشست کا پلان تھا ٹیکنوکریٹ کے لیے، اور یہ ارجنٹ بلاول صاحب کا حکم ملا تو میں نے پھر دونوں پر کرانے لگا۔ تو میں نے کہا چلو 2 پہ بھی کراؤں گا تو چلو 10 ہزار بھی فیس ہو تو یہ 20 ہزار ہو جائے گی، پھر بھی میرے پاس 32 ہزار روپے ہیں جیب میں۔ تو بڑا کاکا بھی لگا رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ پھر ہوا یہ کہ میں نے پیسے نکالے جیب سے، تو جب ان سے پیسہ پوچھا کہ بھائی فیس کتنی، تو 2 نشستوں پر جمع کرا دیے، تو انہوں نے کہا کہ 40 ہزار فیس، یعنی 20 ہزار ایک نشست کی فیس اور 20 ہزار دوسری نشست کی۔ یعنی بابر صاحب جو اندازہ کر کے گئے تھے کہ 2.5 ہزار فیس ہوتی تھی پہلے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی، اب زیادہ سے زیادہ بڑی ہوگی تو 5 ہزار 10 ہزار ہوئی ہوگی، لیکن وہ 10 ہزار بھی نہیں، بابر صاحب کی توقع سے ڈبل ہو گئی تھی، 20 ہزار ہو گئی تھی۔ بابر صاحب کی 10 ہزار تک توقع تھی، 5 سے 10 ہزار یا 3 سے 10 ہزار تک، لیکن یہ 20 ہزار ہو چکی تھی، تو 2 نشستوں پر پھر کرانے پڑے، 20 ہزار الگ الگ دینے پڑے۔ تو ان کے پاس پھر انہوں نے کہا کہ میں نے جب جیب سے پیسے نکالے اور میں نے گننا شروع کیے تو میرے 32 ہزار نکلے۔ تو میں ادھر ادھر دیکھنے لگا، پارٹی کے دوستوں کو سائڈوں پہ دیکھنے لگا، میں نے کہا یار نکالو پیسے۔ تو ظاہر ہے پارٹی کے لوگ تھے، ساتھی تھے، کلیگ تھے، اور ایک ریلیشن بن جاتا ہے تو پارٹی کی ذمہ داری بھی تھی۔ بابر صاحب پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ ہیں، پیپلز پارٹی کے نہیں ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ڈکلیئر کیا ہے کہ یہ ہمارے امیدوار ہیں، لیکن یہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو بابر صاحب نے کہا کہ میں نے اپنے ساتھیوں کو کہا کہ پیسے نکالو بھائی، پیسے تو کم ہیں میرے پاس۔ تو 32 ہزار میرے پاس تھے، پھر 8 ہزار میں نے ساتھیوں سے لیا، یعنی چندہ کیا گیا پارٹی کے ہی لوگوں سے، کوئی الیکشن آفس یا الیکشن کمیشن کے لوگوں سے نہیں، یا باہر کوئی چندہ پبلک سے نہیں کیا گیا، بلکہ پارٹی کے لوگ جو ساتھی میرے ساتھ چلے تھے ان کو میں نے کہا کہ بھائی پیسے نکالو، یہ تو میرے پاس تو 32 ہزار ہے۔ تو پھر میں نے 32 ہزار میں نے دیے اور 8 ہزار میرے ساتھیوں نے دیے۔ ان میں ہمایوں خان جو ہے انہوں نے سب سے زیادہ پیسے دیے، اور کسی ایک نے پھر پوچھا، ایک رپورٹ ہوا ہے ایک شخص نے جو ہے 50 روپیہ چندہ دیا۔ تو میں نے بابر صاحب سے پوچھا، میں نے کہا ایک نے 50 روپیہ بھی دیا، تو 50 روپیہ کیوں دیا؟ اس کے پاس تھا ہی 50 یا 50 علامتی طور پر کیا کرنا، یا کم پڑ گیا تھا، کیا کرنا چاہ رہے تھے؟ تو پھر یہ بتایا گیا کہ بھئی ہوا یہ کہ بابر صاحب سے جب پوچھا گیا کہ اب کتنے پیسے کتنے پیسے بنے، تو ایک شخص کہیں سائیڈ میں کھڑے تھے، اپنا ہی تھے پارٹی کے، تو بابر صاحب نے کہا کہ 40 ہو گئے ہیں۔ تو اس شخص نے سوچا کہ یار یہ 40 روپے ہیں بابر صاحب کے پاس، انہوں نے پھر 40 ہزار نہیں سمجھے، 40 روپے سمجھے، تو 50 روپیہ انہوں نے بھی نکال کے دے دیا۔ یہ بڑا شغل ایک لگا تھا بابر صاحب کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے وقت۔ تو اس طرح بہرحال بابر صاحب کی کہانی یہ تھی، نہیں تو کوئی بابر صاحب بہت ہی سمپل، ہمارے دوست بھی ہیں، ہمارے ظاہر سینئر ہیں، سینئر پالیٹیشین ہیں، ان کے ساتھ ملنا جلنا تعلق ہمارا رہا ہے، خبروں کی لین دین کے حوالے سے، کیونکہ پیپلز پارٹی کی بیٹ بھی میں 18-20 سال سے کر رہا ہوں، جے یو آئی کی، مسلم لیگ نون کی، باقی جماعتوں کو بھی کور کرتا رہا ہوں۔ تو بابر صاحب کے ساتھ پھر میں نے آج ملاقات کی تو انہوں نے یہ کہانی بتائی کہ یہ اس طرح سین ہوا ہے جو اوریجنل ہوا ہے۔ میڈیا میں یہ تو رپورٹ ہوا ہے کہ فرت اللہ بابر کے پیسے کم پڑ گئے، اور 32 ہزار ان کے پاس تھے، 8 ہزار چندہ کیا گیا، لیکن یہ رپورٹ نہیں ہوا کہانی کیا تھی جو میں نے آپ کے ساتھ اپنے آج کے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔